अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन। हमें देखकर उन्होंने किसी किस्म का रद्द अमल ज़ाहिर नहीं किया था। अस्सलामुअलैकुम। उनके करीब पहुंचने पर ना चाहते हुए भी मुझे सलाम कहना पड़ा। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उन्होंने खलूस भरे लहजे में जवाब दिया था। करीब से उनके चेहरे देखते हुए मुझे एक ख़ास किस्म की चमक नजर आई थी। वो दहशत गर्द नहीं लगते थे। मैंने दहशत गर्दों के चेहरों पर एक अजीब सी वहशत और वीरानी देखी थी। इसके बरक्स उनके चेहरों पर भला का सुकून और इत्मीनान फैला था। बैठो भाईजान, कहवा पियो। उनके हाथों में उस वक्त कहवे की प्यालियां थीं। उन्होंने कहवे की दावत देते हुए देर नहीं लगाई थी। जज़ाकल्लाह कहकर मैंने सरदार को बैठने का इशारा किया। बड़ी प्यारी रेफल रखी हुई है। हमें कहवा पीने की दावत देने वाले ने ड्रिगनव की तरफ हाथ बढ़ाकर कहा। मैंने रेफल उसकी जानिब बढ़ाते हुए जवाब दिया, जी बस शौक था ड्रिगनव रेफल लेने का। कुछ रकम जमा हुई तो पूरा किए बिना ना रह सका। खाली शौक ही है या इसके इस्तेमाल से भी वाकिफ हो। वो खूबसूरत मुस्कुराहट होंठों पर सजाते हुए मुस्तफसर हुआ। शौक तो शौक होता है अमीर साहब। मैंने भी जवाबन भरपूर मुस्कुराहट उसकी जानिब उछाली। और मेरा ख्याल है जब बात शौक की आ जाए तो सब सवाल बेकार चले जाते हैं। बात तो सही है। टेलीस्कोप साइड के हिफाजती कवर उतार कर उसने कोहनियों को अपने घुटनों पर टेका और दूर पहाड़ी की चोटी पर शिस्त साधने लगा। आप गलबन कबील खान के लश्कर से ताल्लुक़ रखते हैं। एक जवान ने कहवे की भरी प्यालियां हमारी जानिब बढ़ाते हुए सवाल किया। मैंने गोलमोल अंदाज में कहा, बस यही समझ लो। झूठ न बोलो जवान। उधेड़ उम्र के आदमी ने, जिसे मैंने अमीर साहब कहा था, ड्रिगनव रेफल मेरी जानिब बढ़ाते हुए नासहाना लहजे में कहा। आपको कैसे मालूम कि मैं झूठ बोल रहा हूँ? मैं सवाल करने से बाज नहीं आया था। उसने मेरी आंखों में झांकते हुए जवाब दिया, ये मेरा मुशाहिदा है। अगर हम कबील खान के लश्कर में शामिल होने के इरादे से जा रहे हों तो फिर भी मेरे बोले गए अल्फाज को झूठ पर महमूल किया जाएगा। कहवा ठंडा हो रहा है। उसने मेरी बात का जवाब देना ज़रूरी नहीं समझा था। क्या आप भी कबील खान के लश्कर से ताल्लुक़ रखते हैं? खामोश बैठे सरदार ने पूछा। नहीं। उसने नफ़ी में सर हिला दिया। उसके साथ बैठे हुए एक और जवान ने कहा, हम मुजाहिदीन के खिदमतगार हैं। मुजाहिदीन के बारे मुझे मालूम हुआ था कि वो बिल्कुल भी झूठ नहीं बोलते। उसके बताने से पहले ही मैं इन लोगों के बारे ये अंदाज़ा लगा चुका था, लेकिन उसके जवाब से तो तस्दीक भी हो गई थी। आपके नाम जान सकता हूँ? गुफ्तगू की इब्तदा करने वाले ने पूछा। मैं ज़ीशान हैदर हूँ और ये सरदार खान है। मैंने असल नाम बताने में कोई कबात नहीं समझी थी। मेरा नाम अब्दुल हक है। ये अहमद है। उसने हमें कहवा देने वाले की तरफ इशारा किया। और ये कासिम है। उसने खुद को मुजाहिदीन का खादम कहने वाले की तरफ इशारा किया। ये सुबहान और अब्दुल मालिक हैं। कहवे के लिए शुक्रिया अब्दुल हक भैया। मैंने गोया जाने की इजाज़त चाहिए। वैसे मेरा मशवरा मानो तो कबील खान के लश्कर में शामिल होने की बजाय वापस चले जाओ तो बेहतर होगा। अब्दुल हक नसीहत करने से बाज नहीं आया था। मैं खड़ा होने का इरादा मौखर करते हुए बोला, अब्दुल हक भैया, अगर हमसे कोई रास्ते में तारुफ पूछे तो क्या हम उन्हें यह कह सकते हैं कि हम मुजाहिदीन के खादिम हैं? वो गहरी निगाहों से मेरा जायज़ा लेते हुए कहने लगा, मैं झूठ बोलने की तईद कैसे कर सकता हूँ? मेरा ख्याल है हालात जंग में दुश्मन को गलत फहमी में मुब्तला करना झूठ के ज़मरे में नहीं आता। हमारे कमांडर का नाम हबीबुल्लाह यूसुफ जई है। कार्रवाई का इलाका जलालाबाद है। दिल्ली ग्रुपों में एक एहतशामुल हक मसूद है, अब्दुल्ला खान झंगवी है और असदुल्ला बाबर ग्रुप शामिल हैं। उसने अपना मुफस्सल तारुफ करवा कर गोया हमें इजाज़त दे दी थी कि हम उनका नाम इस्तेमाल कर सकते थे। मैंने पूछा, अब्दुल हक भैया, क्या दहशत गर्दों से छीना हुआ असला जिहाद में इस्तेमाल हो सकता है? बिलाशुबा इस्तेमाल हो सकता है। उसने इस बात में सर हिलाते हुए जवाब दिया, अगर आप जेड़ा केल और लगी नराय पहाड़ी के दामन तक जाने की जहमत कर सकें तो वहाँ 6 कलाशन कोफें हमने छुपाई हुई हैं। सामने नाले में पत्थर की बड़ी चट्टान के ऊपर पड़ा छोटा पत्थर नजर आ रहा है। उसने 200 गज दूर एक पत्थर की जानिब इशारा किया। साफ नजर आ रहा था कि किसी ने निशानाबाजी के लिए वो पत्थर वहाँ रखा है। ये पत्थर हम ही ने रखा है।
اور اب قہوہ پینے کے بعد ہم اسے نشانہ بنانے والے تھے۔ اس نے میری معلومات میں اضافہ کیا۔ ٹھیک ہے، لیکن آپ گفتگو کو اس رخ کر کیوں موڑ رہے ہیں؟ میری سمجھ میں یہ نہیں آ رہا۔ میں نے حیرانی بھرے لہجے میں پوچھا، کیا آپ ایک ہی گولی سے اس پتھر کو نشانہ بنا سکتے ہیں؟ جھوٹ نہ بولنا۔ اس نے گہری نظر سے میرا جائزہ لیتے ہوئے پوچھا۔ سردار نے گفتگو میں حصہ لیتے ہوئے کہا، عبدالحق بھائی، سچ تو یہ ہے کہ اگر یہ پتھر موجودہ فاصلے سے 3 گنا فاصلے پر بھی پڑا ہو تو ذیشان بھائی سے پہلی گولی میں نشانہ بنا لے گا۔ چلو ایک گولی ضائع ہی کر دو۔ عبد الملک نے سردار کی بات کی حقیقت جاننے کی کوشش کی۔ رائفل کا کر کے میں نے 200 رینج لگی اور اس پتھر کا نشانہ سادھتے ہوئے فوراً گولی چلا دیا۔ میں نے 2-3 سیکنڈ سے زیادہ شیست نہیں لی تھی اور نہ مجھے 200 میٹر کے فاصلے پر اتنا وقت خرچ کرنے کی ضرورت تھی۔ پتھر کی چٹان پر رکھا وہ چھوٹا پتھر جانے اڑ کر کہاں غائب ہو گیا تھا۔ تو گویا پرسوں قبیل خان کے آدمیوں سے آپ کی جھڑپ ہوئی تھی؟ عبدالحق نے فوراً پوچھا۔ میں مسکرایا۔ کیا اس سوال کا جواب دینا ضروری ہے؟ اور آپ خود کو ایس ایس کہہ رہے تھے، ہے نا؟ کیا کہہ سکتا ہوں؟ میں نے اس کی تائید یا تردید کرنے کی کوشش نہیں کی تھی۔ ویسے آپ کو کیسے معلوم ہوا؟ مخابرہ ہمارے پاس بھی موجود ہے اور اتفاق سے اس وقت ہم لگرائے میں موجود تھے۔ فائرنگ کی شدید آواز سن کر میں نے ایک قریبی ٹیکری پر چڑھ کر مخابرہ آن کیا۔ وہیں پر ساری گفتگو سنی ہے۔ مجھے روشن خان سے اس بزدلی کی توقع نہیں تھی۔ سردار نے کہا، موت کو سامنے پا کر بڑے بڑے ہمت ہار جاتے ہیں۔ ویسے تم نے اسے پھنسا کیسے لیا تھا؟ احمد نے دلچسپی لیتے ہوئے پوچھا۔ جواباً میں نے روشن خان کے پھنسنے کی جگہ کے بارے تھوڑی سی وضاحت کر دی۔ چند دن پہلے ان سے تمہاری زیرہ کیل پر بھی ایک جھڑپ ہوئی ہے۔ اس بارے مجھے لگ رہا ہے کہ ایک دوست سے معلوم ہوا ہے۔ سردار نے جواب دیا، ہاں، پر انہوں نے ہمیں رات کے وقت گھیر لیا تھا۔ آپ لوگوں نے وہ ہتھیار کس جگہ پر چھپائے ہیں؟ عبدالحق اصل موضوع کی طرف پلٹا۔ جواباً سردار نے انہیں دونوں جگہوں کے بارے مفصل طور پر سمجھا دیا۔ ویسے اب آپ لوگ یہ کہنے میں حق بجانب ہو کہ آپ مجاہدین کے خدمت گار ہو۔ احمد نے مسکراتے ہوئے کہا۔ ہم دونوں کے ساتھ باقی سب بھی مسکرا پڑے تھے۔ ویسے میں اتنی زیادہ باتوں کے بعد انکشاف کے بعد پشیمانی محسوس کر رہا ہوں، میں نے صاف گوئی سے کہا۔ عبدالحق نے دھیمی مسکراہٹ سے جواب دیا، جوان سمجھو تمہاری ہم سے کوئی بات چیت ہی نہیں ہوئی ہے۔ یہ باتیں یہیں دفن ہو گئی ہیں۔ ہم صرف اتنی ہی بات کسی دوسرے کو کریں گے جتنی کا ہمیں خود سے پتہ تھا۔ میں نے فوراً کہا، ہمیں آپ کی زبان پر مکمل اعتبار ہے۔ اس نے تائیدی انداز میں سر ہلاتے ہوئے کہا، ہاں، مسلمان کی ایک ہی زبان ہوتی ہے۔ ویسے عبدالحق بھائی، اگر برا نہ مانو تو ایک سوال پوچھوں۔ میرے دوست، کسی بات کا برا ماننا ایک غیر ارادی فعل ہے، اور ایسا فعل جس پر میرا اختیار نہ ہو اس کا وعدہ میں کیسے کر سکتا ہوں؟ البتہ خفا نہ ہونے کا وعدہ کر سکتا ہوں۔ میں نے جلدی سے کہا، ہاں، بس میرا بھی یہی مطلب تھا کہ آپ خفا نہ ہونا۔ پوچھو۔ اس نے اجازت دیتے ہوئے کہا، جب آپ قبیل خان کو برا سمجھتے ہو تو اس کے ساتھ معاہدہ کیوں کیا ہوا ہے؟ مجاہدین کو اس کے خلاف بھی تو جہاد کرنا چاہیے۔ وہ مسکرایا۔ اچھا سوال ہے، تو جواب بھی دینا۔ سردار مصر ہوا۔ دوستو، سیدھی بات یہ ہے کہ ہماری تعداد اتنی زیادہ نہیں ہے کہ ہم امریکہ، اس کے اتحادیوں اور افغان فوج کے ساتھ وزیرستان کے ان دہشت گرد سرداروں سے بھی نبردآزما ہو سکیں۔ ان کے ساتھ لڑائی کرنے کی وجہ سے ہمیں سرحد عبور کرنے میں کئی مشکلات کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ اس وجہ سے ان کے ساتھ معاہدہ کرنا ہماری مجبوری ہے۔ میں نے تلخی سے کہا، تو کیا مجبوری میں دین اور وطن کے دشمنوں سے معاہدہ کر لینا جائز ہے؟ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ جا کر وہاں موجود یہود قبائل سے معاہدہ کیا تھا تاکہ مسلمان یکسو ہو کر مشرکین مکہ کا مقابلہ کر سکیں۔ گو اس میں اور بھی کئی حکمتیں تھیں کہ وہ ایک نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فیصلہ تھا۔ بہرحال آپ کو اپنے سوال کا جواب مل گیا ہوگا۔ عبدالحق کی دلیل ایسی نہیں تھی کہ اس کا جواب دیا جا سکتا۔ میں نے خاموشی سے سر جھکا لیا۔ عبدالحق نے مجھے خاموش پا کر کہا، علام خیل میں آپ کمانڈر عبدالرشید بیڈنی کے گھر قیام کر سکتے ہو۔ انہیں صرف میرا حوالہ دینا کافی ہوگا۔ ہم فی الحال زیرہ کیل جا رہے ہیں، کل ہی لوٹیں گے۔ اس کی بات پر ہم دونوں کے چہرے کھل اٹھے تھے۔
اس کے جواب میں میں نے اندیشہ ظاہر کیا کہیں ہماری وجہ سے آپ لوگوں پر کوئی آنچ نہ آ جائے۔ عبدالحق خلوص سے بولا، ہمارا تعلق بھی پاکستان سے ہے بھیا، باقی اپنے طریقہ کار میں اختلاف سے ہے، مقصد تو اپنا ایک ہی ہے نا۔ ہمیں واقعی ایک ٹھکانے کی ضرورت تھی جہاں سر چھپا کر ہم قبیل خان کے خلاف کام کر سکتے ہیں۔ سردار نے صاف گوئی سے اعتراف کیا، ٹھکانوں کی فکر نہ کرو، البتہ اس کے خلاف ہم آپ کی جسمانی مدد نہیں کر سکیں گے۔ معاہدے کی روح سے ہم اس بات کے پابند ہیں کہ اس کے کسی آدمی کے خلاف کوئی کارروائی نہیں کریں گے، اور آپ دونوں کا ہم سے تعلق فقط مہمان کا ہے۔ البتہ انہیں اس بارے معلوم ہو گیا کہ ان کے دشمنوں نے کس جگہ پناہ لے رکھی ہے، تو پھر آپ کی مشکلات بڑھ سکتی ہیں۔ ہمارے ٹھکانے پر وہ بے شک حملہ نہیں کریں گے، لیکن باہر نکلنے پر تو وہ آپ کے خلاف ہر قسم کی کارروائی کر سکتے ہیں۔ ہمیں اس کے علاوہ کوئی مدد بھی نہیں چاہیے عبدالحق بھیا۔ سردار کے لہجے میں ممنونیت کا عنصر نمایاں تھا۔ میرا خیال ہے اب رخصت لیجیے، قاسم نے مشورہ دیا، اور تمام اپنا اپنا سامان سنبھالتے ہوئے کھڑے ہو کر ایک دوسرے سے الوداعی معانقہ کرنے لگے۔ سب سے آخر میں عبدالحق سے ملا۔ اس نے میرے کان میں سرگوشی کرتے ہوئے کہا، مجھے آپ کا نشانہ پسند آیا، شکریہ عبدالحق بھیا، اللہ پاک آپ لوگوں کو کامیابی سے ہمکنار کریں۔ دعا دیتے ہوئے وہ رخصت ہو گیا۔ آپ لوگوں کو بھی فتح مبین نصیب ہو، جواباً کہہ کر ہم بھی اپنے راستے ہو لیے۔ ویسے یہ کوئی غیبانہ سی مدد نہیں مل گئی ہمیں۔ ان سے تھوڑا دور آتے ہی سردار نے گفتگو کی ابتدا کی، اللہ پاک ہر قدم پر اپنے بندوں کی مدد کرتا ہے خان صاحب۔ ہم اس نالے سے نکل کر ایک آبادی میں داخل ہوئے۔ نالے کا پانی جنوب کی طرف سے آنے والے نالے کے پانی میں شامل ہو کر شمال کی جانب بہنے لگا تھا۔ نالے کے پار جانے کے لیے ہمیں لازماً جوتے اتارنے پڑتے، اگر درمیان میں بڑے بڑے پتھر رکھ کر راستہ نہ بنا ہوتا۔ آبادی سے باہر ایک بوڑھے آدمی سے علام کھیل کر راستہ معلوم کرنے پر اس نے 200-300 گز دور ایک سڑک کی جانب اشارہ کرتے ہوئے کہا، اس سڑک پر سیدھا چلتے جاؤ۔ اس کا شکریہ ادا کر کے ہم اس چھوٹی سی آبادی میں داخل ہوئے بغیر سڑک کی جانب بڑھ گئے۔ ہمیں سڑک پر روانہ ہوئے آدھا گھنٹہ گزرا ہوگا کہ ایک ڈبل کیبن دھول اڑاتی ہمارے قریب سے گزر گئی۔ اس کی باڈی میں بھی چند ہتھیار بردار موجود تھے، نہ جانے وہ مجاہدین تھے یا قبیل خان جیسے کسی دہشت گرد کے لشکری۔ اسی وجہ سے ہم نے ان سے لفٹ بھی نہیں مانگی تھی۔ اس کے بعد بھی 2 گاڑیاں ہمارے قریب سے گزریں، مگر ہم گپ شپ کرتے پیدل ہی چلتے رہے۔ ڈی بلاک سے ہم مسلسل اترائی میں چلتے ہوئے آئے تھے، لیکن نالے کے اختتام پر ہم جو ہی اس شوال وادی میں داخل ہوئے تھے، ہمیں اونچائی چڑھنا پڑ گیا تھا۔ گو یہ چڑھائی کہیں ہموار زمین کی صورت اور کہیں چھوٹی موٹی ٹیکریوں کی بلندی کی صورت لیے ہوئے تھی۔ بیچ میں مغربی پہاڑوں سے آئے ہوئے نالے بھی کہیں کہیں سے گزر رہے تھے، کچھ بالکل خشک تھے، کچھ میں پانی کی ہلکی مقدار بہہ رہی تھی، اور 1-2 نالا ایسا بھی آیا جس میں پانی کی مقدار نسبتاً زیادہ تھی۔ ہم کہیں سا پیر ڈھلے ہی علام کھیل پہنچ پائے تھے۔ وہاں کی آبادی کم از کم 300-400 گھرانوں پر مشتمل ہوگی۔ کمانڈر عبدالرشید بیڈنی کا گھر ڈھونڈنے میں ہمیں کوئی دشواری پیش نہیں آئی تھی۔ اس کا گھر کافی بڑا تھا، گھر کے ساتھ چھوٹی 4 دیواری والا وسیع مدرسہ بنا ہوا تھا۔ گھر کے دروازے پر دستک دینے پر ایک 18-19 سال کی عمر کے لڑکے نے دروازہ کھولا۔ اس کی استفہامیہ نظروں کو دیکھتے ہوئے سردار نے پوچھا، کمانڈر عبدالرشید بیڈنی سے ملاقات ہو جائے گی، آ جائیں۔ اس نے ایک طرف ہو کر ہمیں اندر آنے کا راستہ دیا۔ پردہ سردار عورتوں کی موجودگی کے خیال سے کہنے لگا تھا، مگر اس کی بات شروع ہوتے ہی اس نوجوان نے جلدی سے کہا، یہاں خواتین نہیں ہوتی ہیں، اور ہم سر ہلاتے ہوئے اس کی میت میں چل پڑے۔ وہ گھر بھی مقامی طرز تعمیر کا نمونہ تھا، اونچی اونچی اور موٹی مٹی کی بالکل ہموار اور سیدھی دیواریں، شمال مشرقی اور جنوب مغربی کونے میں بنے ہوئے 2 مورچے جن میں اس وقت بھی ایک ہتھیار بردار آدمی موجود تھا، اور 4 دیواری کے اندر نیچی چھت کے بنے ہوئے بے شمار کمرے جن میں زیادہ تر پٹکتا بلاکوں کے بنے ہوئے تھے۔ داخلی دروازے کے ساتھ قطار میں بنے ہوئے بیت الخلاء اور غسل خانے واضح کر رہے تھے کہ وہ بس نام کا گھر تھا، ورنہ اس کی حیثیت ایک ٹریننگ کیمپ جیسی تھی۔ تھوڑی دیر بعد ہم عبدالرشید بیڈنی کے سامنے موجود تھے۔ اس کی عمر 40 اور 50 کے درمیان نظر آئی۔ کمرے میں پلاسٹک کی بچھی چٹائی پر
10-12 अफराद मौजूद थे। हमारे सलाम का जवाब देकर उसने इस्तफहामिया नज़रों से हमारी जानब देखते हुए बैठने का इशारा किया। हम अब्दुल हक साहब के मेहमान हैं। गुफ्तगू की इब्तदा सरदार ने की थी। अनवर मेहमानों के लिए पानी ले आओ, उसने हमें साथ लाने वाले नौजवान को कहा और हमारी तरफ मुतवज्जे होते हुए पूछा, खाना अभी खाना पसंद करेंगे या शाम की नमाज के बाद? सूरज गरूब होने को था। मैंने जवाब दिया, खाना नमाज के बाद ही खाएंगे। उसी वक्त अनवर नामी नौजवान पानी का जग और गिलास लिए आ पहुंचा। हमारे पानी पीते ही अब्दुल रशीद बेडनी ने एक और नौजवान को कहा, अबरार इन्हें मेहमान खाने के छोटे कमरे में ले जाओ ताकि ये ताज़ा दम होकर नमाज की तैयारी कर सकें। अनवार ही की उम्र के एक लड़के ने आगे बढ़कर हमारे सफरी थैले उठाए और हमारे आगे आगे चल पड़ा। उसके पीछे चलते हुए हम एक छोटे से कमरे में पहुंचे जहां 2-4 मुतवाज़ी चारपाइयाँ रखी हुई थीं। उनके दरमियान सरहाने की तरफ एक मेज़ पड़ी थी जिसे दोनों चारपाइयों पर लेटने वाले यकसा इस्तेमाल कर सकते थे। मेज़ पर पानी का जग और गिलास रखा था। चारपाइयों की पैंती की तरफ मट्टी का एक थड़ा जैसा बना हुआ था जिस पर खजूर के पत्तों की बनी हुई चटाई रखी थी। मट्टी का वो थड़ा सामान रखने के लिए था। हमारे थैले उस थड़े पर रखकर अबरार ने कहा, चलें आपको गुस्ल खाना दिखा दूँ। अपने हथियार भी उसी थड़े पर रखकर हम दोबारा उसकी मैयत में चल पड़े। शाम का खाना तमाम लोगों ने दस्तरखान बिछाकर एक ही जगह बैठकर खाया था। खाने के बाद हमने कमांडर अब्दुल रशीद बेडनी के कमरे में बैठकर गर्मा गर्म कहवा पिया और ईशा की नमाज तक वहीं बैठे उनकी गुफ्तगू सुनते रहे। कमांडर ने हमें कुरीदने की बिल्कुल भी कोशिश नहीं की थी। ईशा की नमाज के बाद कमांडर ने हमें खुद ही आराम का मशवरा देकर पूछने की जहमत से बचा लिया था। हम सारे दिन के थके हुए थे इसलिए आपस में गपशप किए बगैर ही सो गए। वहाँ नमाज छोड़ने का कोई तस्वुर नहीं था इसलिए मुँह अंधेरे हम भी उठकर गौसल खानों की तरफ बढ़ गए थे। तलुए आफ्ताब के बाद एक बार फिर दस्तरखान बिछाकर नाश्ता किया गया जिसमें रात की बची हुई दाल का सालन, बासी ताज़ा रोटियां शामिल थीं। हमारे अलावा सब कावे ही से लुत्फ़ अंदोज़ हो रहे थे। अलबत्ता हमारी मर्जी मालूम करके उन्होंने हमारे लिए दूध वाली चाय बना दी थी। वो दिन भी हमने वहीं आराम करते गुजारा। अब्दुल हक की आमद से पहले मैं कोई काम नहीं करना चाहता था। अब्दुल हक और उसके साथी कहीं शाम के वक्त ही पहुंच पाए थे। हम उस वक्त शाम की नमाज के लिए रवाना हो रहे थे जब वो घर में दाखिल हुए। अब्दुल हक के अलावा हर आदमी ने 2 कलाशन कोफें उठाई हुई थीं। मुझे ये देखकर खुशी हुई थी कि उन्हें हमारी छुपाई हुई कलाशन कोफें मिल गई थीं। वो पांचों हमें बड़ी मोहब्बत से मिले थे। गुफ्तगू का वक्त नहीं था इसलिए हम मस्जिद की तरफ बढ़ गए। रात को अब्दुल हक हमारे कमरे ही में गपशप के लिए आ गया था। उसकी गुफ्तगू का लुबलबाब यही था कि हम वहाँ जब तक चाहें रह सकते हैं और जो रूखी सूखी वो खा रहे थे वो हमारे लिए भी हाजिर थी। इसके साथ वो हमें कबील खान के आदमियों से मोहतात रहने की बाबत भी जोर देता रहा। हमारी असलियत फ़कत इन्हीं 5 आदमियों को मालूम थी जो हमें रास्ते में मिले थे। अलबत्ता अब्दुल रशीद बेडनी को हमारी असलियत से आगाह करने की इजाज़त अब्दुल हक ने खुद मांगी और बगैर किसी रद्दो-कदह के मैंने इस बात में सर हिला दिया था। गुज़श्ता रात और पूरा दिन हमने आराम ही में गुजारा था इसलिए अब्दुल हक के जाने के बाद भी हम काफ़ी देर तक गपशप करते रहे। धीमी आवाज़ में हम कबील खान तक पहुंचने का मंसूबा भी तश्कील देते रहे। अगली सुबह नाश्ते के बाद हम फ़कत पिस्तौल अपने हमरा रखते हुए वहाँ से निकले। कलाशनकोफ और ड्रैगनव को साथ लिए फिरने की ज़रूरत फ़िलहाल नहीं थी। सबसे पहले हमने कबील खान का कलानुमा घर देखा और फिर अलाम खेल का चप्पा चप्पा देख डाला। दोपहर को हम गांव के मज़ाफ़ात में निकल गए। पहाड़ी के दामन में लकड़ियां काटते एक बूढ़े के साथ बैठकर हमने दोपहर का खाना खाया। बातों बातों में उसने हमें काफ़ी मुफीद मालूमात पहुँचाई थीं। कबील खान का ख़ास आदमी रोशन खान वहीं मौजूद था। उसके इलाज मुआवजे के लिए मकीन से एक डॉक्टर को बुलाया गया था। फायर लगने से उसके पाँव का पूरा पंजा ही गायब हो गया था। मेरी निशानाबाजी के अफसाने भी न जाने कैसे उस बूढ़े तक पहुंच गए थे। मालूम यही हुआ था कि वहां से बचकर निकल आने वालों ने मेरी निशानाबाजी को कुछ ज़्यादा ही बढ़ा चढ़ा कर बयान कर दिया था। और यह तो इंसान की फितरत है कि जिस चीज़ से मुतासर हो जाए
वो हर मिलने वाले को उससे मुतासर करने की कोशिश करता है और इस कोशिश में मुबलगा रही से भी बाज नहीं आता। अपने निशानाबाजी की सलाहियत का खुद मुझे भी अदराक था, लेकिन जो कारनामे मुझसे उस बूढ़े ने मंसूब किए थे, इस तरह होने का मैं बस ख्वाब ही देख सकता था। बूढ़े बाबा ने लकड़ियां तो काटी हुई थीं, अलबत्ता लकड़ियों को बांधने और गधे पर लादने में हमने उसकी पूरी पूरी मदद की थी। उसके जाते ही सरदार ने कहका लगा कर कहा, लो राजा साहब, तुम्हारी शोहरत तुमसे पहले ही कबीर खान क्या उसके पूरे गांव तक पहुंच गई है। वैसे मुझे ये बताओ, तुम्हारी गोली घूमकर पत्थर के अकब में छुपे आदमी को कैसे लगती है? इस फन का मुजाहरा कभी तुमने मेरे सामने तो नहीं किया। मैंने जवाबी मुस्कुराहट उछालते हुए कहा, सुनते रहो खान साहब, यही दुनिया की रीत है। अब 50 के करीब आदमी 2 आदमियों को पकड़कर ना ला सके तो आखिर उन्हें कोई बहाना तो घड़ना था। वैसे एक बात का तो मैं शायद हूँ, सिवाय रोशन खान के तुमने हर आदमी के सर ही में गोली मारी है। औरंगजेब साहब भी यही बता रहे थे कि शुमाल की जाने मौजूद तमाम लाशों के चेहरे सर में गोली लगने की वजह से नाकाबिल शनाख्त पड़े हुए थे। यूँ भी बेरटम 107 की गोली सर को तरबूज की तरह टुकड़ों में तब्दील कर देती है। अब तो सर पर निशाना साधने की आदत सी हो गई है। न जाने क्यों मुझे ये लगता है कि मेरी गोली खता नहीं जाएगी। अच्छा जेड गुल बाबा ने काफ़ी मुफीद मालूमात बताई हैं। अब आगे का क्या सोचा है? मेरा तो ख्याल है खास्ता गुल पर हाथ डालते हैं। खास्ता गुल कबीर खान की हवेली का मुंतज़िम था और उसकी गैर मौजूदगी में हवेली का करता धरता वही था। रिश्ते में वो कबीर खान का साला लगता था। कबीर खान ने 2 शादियाँ की थीं और खास्ता गुल उसकी छोटी बीवी का बड़ा भाई था। ये सारी मालूमात हमें लकड़ियों वाले जेड गुल खान से मिली थीं। वो उसके कहने के मुताबिक खास्ता गुल सोमवार और जुमेरात को सामान वगैरह की खरीदारी के लिए अंगूर अड्डे जाता है और इस वक्त उसके हमरा सिर्फ 2 मुहाफिज होते हैं। क्या खास्ता गुल कबीर खान की दहशत गर्दाना कार्रवाइयों के बारे जानता होगा? सरदार पूछने लगा। मैंने हैरानी भरे लहजे में कहा, उसकी दहशत गर्दी जब आम लोगों से नहीं छुपी तो खास्ता गुल को क्यों नहीं पता होगा? नहीं, मेरा मतलब है उसके खुफिया मंसूबों और छुपने की जगह वगैरह से था। सरदार ने जल्दी से वजाहत की। बज़ाहिर तो यही लगता है कि उसे पता होगा, क्योंकि इतने करीबी आदमी को तो राजदार होना चाहिए। यूँ भी बाबा जेड गुल यही बता रहा था कि खास्ता गुल कबीर खान का बहुत चहीता है। आज बुध है। बेसब्र सरदार ने मैनीखेज लहजे में कहा, चलो फिर रास्ते का जायजा ले लेते हैं। अगर कोई मुनासिब जगह मिल गई तो कल ही छाप लेते हैं। बिल्कुल ठीक है, सरदार ने जोश भरे लहजे में कहा। मैंने हंसते हुए कहा, तुम्हें शायद जापान जाने की कुछ ज़्यादा ही जल्दी है, इसमें शुबा ही क्या है? सरदार खान ने साफ गोई से एतराफ़ करके मुझे हैरान कर दिया था। अब की है ना मर्दों वाली बात है। मैंने जाने वाली सिमत कदम बढ़ा दिए। 2 ढाई घंटे सड़क नापने के बाद हमें एक ऐसी जगह मिल गई थी जहाँ हम खास्ता गुल की गाड़ी पर घात लगा सकते थे।